एजाज, आपसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे। पाकिस्तान की पोजीशन हमें सबसे पहले बताइएगा। जिस तरह से हम देख रहे हैं पाकिस्तान अपने आप को पोजीशन कर रहा है, क्या ये इसको एक न्यूट्रल पोजीशन कहा जा सकता है या हमारा झुकाव किसी मखसूस इस वक्त ताकत की तरफ है और सारी दुनिया उसको उसी नज़रिए से देखेगी? आप कवर भी करते हैं फॉरेन अफेयर्स को, तो इसको इस वक्त दुनिया किस लेंस से देख रही है और वो पाकिस्तान के लिए फ़ायदा देगा या पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है इसका? देखिए, पाकिस्तान की जो इस वक्त पोजीशन है वो बड़ी प्रोमिनेंट इसलिए है कि पूरी दुनिया के ममालिक, पूरी दुनिया के जो रीजन्स हैं उनके बारे में जो अमेरिका जो ख़ुद को वर्ल्ड ऑर्डर का सबसे ताकतवर प्लेयर समझता है गुज़िश्ता 70-75 सालों से 80 सालों से, उसमें अमेरिका के राइट साइड पे पाकिस्तान है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अगर पूरी दुनिया में किसी एक मुल्क की या उसकी क़यादत की सबसे ज़्यादा तारीफ़ की है तो वो पाकिस्तान है। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप पाकिस्तान की सारी सिचुएशन को इंडिपेंडेंटली एनालाइज करें तो आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो जो पावर्स दैट बी हैं उनको अनाय करने वाली पॉलिसी नहीं है। पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो एक तो पाकिस्तान की पॉलिसी में जो मरकज़ी नुक्ता रहता है वो पाकिस्तान की इकॉनमी रहती है, क्योंकि पाकिस्तान की इकॉनमी तरक्की नहीं कर पाई, उसमें हमारी पॉलिसियों का बहुत बड़ा किरदार है, हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिकल पॉलिसियों का बहुत बड़ा किरदार है और डोमेस्टिक इकनॉमिक पॉलिसियों का बहुत बड़ा किरदार है। तो पाकिस्तान नज़र तो आ रहा है कि पाकिस्तान की बड़ी अहमियत है और अहमियत बड़ी भी है। बिलखसूस जो पाकिस्तान इंडिया जो स्टैंड ऑफ हुआ उसके बाद पाकिस्तान की पोजीशन में ज़्यादा इस्तेहकाम आया, फिर इंटरनेशनली पाकिस्तान की पोजीशन को अमेरिका जो है वो एक्नॉलेज करने लग पड़ा। फिर हमने देखा कि गज़ा पीस बोर्ड के हवाले से इस बोर्ड की तश्कील से पहले की जो मीटिंग्स होती हैं उनमें जो 8 ममालिक हमें नज़र आते हैं अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ एक टेबल पे बैठे हुए, उसमें हमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नज़र आते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम हमें भूलना नहीं चाहिए कि पाकिस्तान एक कांस्टेंट सर्वाइवल मोड में भी है, क्योंकि पाकिस्तान की इकॉनमी ठीक नहीं है। हम दूसरों के बारे में आपने देखें जो एग्जांपल दी हिंदुस्तान का जो मायदा हुआ यूरोपीय यूनियन के साथ, जिसे मदर ऑफ ऑल डील्स कहा जाता है, उसकी एग्जांपल हम देते हैं, लेकिन हम खुद अपने आप को ठीक करने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान ने मायदा किया ईरान के साथ, पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन का, वो मायदा कहाँ गया? अगर वो मायदा गलत था, ईरान पर आलमी पाबंदियाँ थी, तो वो मायदा हमने किया क्यों? फिर एक और मायदा है जो अभी आप देखेंगे फरवरी के पहले हफ्ते में कजाकिस्तान के सदर पाकिस्तान में आ रहे हैं। अच्छा। और वो बड़ी अहम मायदा एक लेके आ रहे हैं। और वो मायदा क्या है? वो मायदा है कजाकिस्तान से तुर्कमानिस्तान और तुर्कमानिस्तान से अफगानिस्तान और अफगानिस्तान से चमन तक का एक ट्रैक रेलवे का बनना है, जिसमें पाकिस्तान का 1 रुपया भी खर्च नहीं होना। क्या? पाकिस्तान का 1 रुपया भी खर्च नहीं होना। वो कहते हैं कजाकिस्तान वाले कि ये जो रेलवे ट्रैक है वो हम खुद अपनी जेब से बनाएंगे, और चमन से आगे रेल जो आगे कराची पोर्ट तक जाती है, जो हॉट वाटर्स का रशिया का जो ख्वाब था अगर वो देखा जाए तो इस रेलवे ट्रैक के जरिए पूरा हो सकता है। सेंट्रल एशिया में उनको भी हमारे हॉट वाटर्स तक एक्सेस हो सकती है और हमें भी उनकी जो मार्केट्स है उस तक रसाई मिल सकती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हमारे तो अफगानिस्तान के साथ हमारी सरहद बंद है। अभी तुर्कमानिस्तान के जो एम्बेसडर हैं उनसे मेरी बात हो रही थी, तो वो ये कह रहे थे कि हमारी जो बात हो चुकी है अफगानिस्तान से और हमने अफगानिस्तान के रास्ते की जो मसाइल हैं वो हम खुद हल करेंगे और वो हल कर लेंगे, हमारी उधर बात हो चुकी है। प्रॉब्लम अगेन अपना है कि ये मुआहदे, ये जो प्रपोजल्स थे ये पहले भी मौजूद हैं। क्या हम इन प्रपोजल के ऊपर अमल दरामद करना चाहेंगे? सी पैक हमारे पास मौजूद है, क्या हमने सी पैक से फ़ायदा उठाया? आंसर इज़ नो। ग्वादर की जो डीप सी पोर्ट थी ये हमारे पास मौजूद है, क्या हमने उस डीप सी पोर्ट को मुकम्मल ऑपरेशनल करने में कोई मरकजी किरदार अदा किया? आंसर इज़ नो। हम बात करते हैं दूसरे मुल्कों की, लेकिन जब हमारे पास खुद फैसला साजी अपने बारे में आती है तो नहीं करते। अब ये जो मंसूबा कजाकिस्तान लेके आ रहा है रेलवे ट्रैक का, आप सिर्फ सुन लीजिए कि सिर्फ 3 साल के अंदर उन्होंने असेसमेंट बनाई है कि जी आखिरी लाइन 3 साल के अंदर वो रेलवे ट्रैक बना लेंगे और वो ये कहते हैं कि हमारी असेसमेंट के मुताबिक सिर्फ कजाकिस्तान के साथ अगर आप
ٹریڈ کرتے ہیں تو 14 ارب ڈالر 14 بلین ڈالرز پر انم کی تجارت ہوگی. تو ہمارے تو قرضے بھی ختم ہو جائیں گے. لیکن سوال یہ کہ ہم دوسروں کے اوپر تو بات کرتے رہتے ہیں, اپنے بارے میں ہم خود سنجیدہ نہیں ہیں. مظہر عباس صاحب کا پہلے تجزیہ تبصرہ شامل کرتے ہیں. مظہر صاحب, یہ جس طرح سے دنیا بدل رہی ہے اس میں پاکستان کے کردار کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, پاکستان ایک بہت ہی ڈیفیکلٹ پوزیشن میں کھڑا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ڈیفیکلٹ اس لحاظ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی افغانستان سے پرابلم چل رہی ہے, آپ کی بھارت سے پرابلم چل رہی ہے, ایران کے بارے میں گو کہ آپ کے یہاں بہت کلیئرٹی ہے, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ اگر ایران پہ اٹیک کرتا ہے تو ہماری کیا پوزیشن ہوگی, اس صورتحال میں کیا پوزیشن بنے گی ہماری, کیونکہ ہم یاد رکھیں کہ ہم اس وقت ایک امریکی اتحادی کے طور پہ جانے پہچانے جا رہے ہیں. انڈیا پہ جب ٹیرف لگا تو انڈیا کو ظاہر ہے, انڈیا کو دوسری مارکیٹ کی تلاش تھی اور ہوگی. انڈیا ہیوج مارکیٹ ہے, اور انہوں نے اس ٹیرف کو دوسرے انداز میں لیا, اس کو چیلنج کے طور پہ لیا, اور آپ دیکھیں کہ وہاں ان کا اتنا نقصان نہیں ہو پایا. اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کے پاس اور مارکیٹس اویلیبل تھیں. اب یہ جو معاہدہ ہوا ہے یہ ظاہر ہے اس معاہدے کے دوررس نتائج ہوں گے, لیکن مجھے لگتا ہے یہ کہ یہ معاہدہ دراصل امریکہ کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ یہ کیا تو پھر ہم بھی دوسری مارکیٹس کی طرف کھل کر جا سکتے ہیں. اور چائنا کے ساتھ انڈیا کے آلریڈی ٹریڈ ہے. ہمیں اس وقت کیا کرنا ہے کہ ہم اس وقت اس لحاظ سے کہ اس وقت ہمارا امریکہ کے بعد اور خاص طور پہ پاک بھارت جنگ کے بعد جو پوزیشن آئی اور جو امریکہ نے پاکستان کے ساتھ اسٹینڈ کیا اور اب تک وہ اسٹینڈ کر رہا ہے, خاص طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل پاکستان کی تعریف کرتے ہیں, لیکن اکنامکلی ہم کتنا آگے گئے ہیں. اکنامک چیلنجز آج بھی ہمارے بہت زیادہ گریو ہیں اس میں, اور آنے والے وقتوں میں کیونکہ اس وقت ایک انسرٹن سی سچویشن ہے پوری دنیا میں, پتہ نہیں امریکہ ایران کے ساتھ کیا کرے گا, کیا سلوک کرے گا, اور ایک دم چیزیں کس حد تک بگڑ سے جاتی ہیں. تو جو گراؤنڈ پہ چیزیں ہیں, کیا ہم نے, کیونکہ ہم نے اپنی موبلٹی کہیں نہیں دکھائی اس لحاظ سے کہ ہم کوئی بڑے کرائسس کی صورت میں ہم اپنے پیروں پہ کھڑے رہ سکیں. یہ جو سچویشن ہے یہ ہمارے لیے الارمنگ, اور اس کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے, اور ہم جن مارکیٹس کی طرف دیکھ رہے ہیں ان مارکیٹ کو کنسولیڈیٹ کریں. ابھی پتہ نہیں اگلے مڈ ٹرم الیکشن میں ڈونلڈ ٹرمپ کی کیا پوزیشن ہوگی, کیونکہ ہم بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ کسی ایک ملک پہ ہمیں نہیں ہونا چاہیے. ظاہر ہے چائنا کے ساتھ ہمارے بڑے پرانے تعلقات ہیں, سعودی عرب کے ساتھ ہمارے پرانے تعلقات ہیں, لیکن کس حد تک ہم سسٹینیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں, کس حد تک ہم پروگریس کی طرف جا رہے ہیں, یہ ہمارے لیے بڑا چیلنج ہوگا. ہمیں اس کو انڈیا اور یورپ یونین کا جو معاہدہ ہے وہ ان کا معاہدہ ہے, اس کو ہمیں اپنے لیے ہم بہت زیادہ کرٹیکل ہمیں اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف اپنے لیے جو ہے اپارچونیٹیز نکالنی ہے, اپنے لیے اپارچونیٹیز بڑھانی ہے. اپنی ملک کی انٹرنل سچویشن ایسی ہونی چاہیے, اسٹیبل ہونی چاہیے کہ لوگ یہاں انویسٹ کریں. ابھی تک ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے انویسٹ کرنا نہیں شروع کیا پاکستان میں اس حد تک. تو ہمارے جو چیلنجز ہیں وہ اس سے قطع نظر کہ ہماری فارن پالیسی اور اس میں بہتری آئی ہے, چیزوں میں بہتری آئی ہے, لیکن آج بھی ہمارے چیلنجز جو ہیں بہت گریو ہیں. لہذا ہمیں اپنی کنڈیشنز کو دیکھنا چاہیے. انڈیا کسی کے ساتھ کیا کر رہا ہے یہ ہمارے لیے اس لحاظ سے کنسرن نہیں ہونے چاہیے کہ اکنامکلی ظاہر ہے انڈیا نے امریکہ کے ٹیرف کا مقابلہ کرنا ہے, انڈیا کسی کے ساتھ بھی معاہدے کر سکتے ہیں. تشویش اس لیے پائی جا رہی تھی کیونکہ پاکستان یورپی منڈیوں میں بہت زیادہ کام کرتا ہے, تو وہ کمپیٹیونیس کم ہو جائے گی اگر بہت سی چیزوں کے اوپر جو ٹیکسز ہیں یا ٹیرفز ہیں یورپ میں ان کو 0% ملتے ہیں یا کم ملتے ہیں.